I'm joined with Sultan Shah, the chairman of Pakistan Cricket Blind. अपना नाम और बताएं, अपना रोल इसके अंदर. जी, सैयद सुल्तान शाह, प्रेसिडेंट वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट लिमिटेड एंड चेयरमैन पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल. कैसी जा रही तैयारियां और हाउ इज द प्रिपरेशन फॉर द वर्ल्ड कप? तैयारियां बहुत अच्छी जा रही हैं और सारी चीजें अरेंज कर दी गई हैं. होटल बुकिंग्स फाइनल हैं, ग्राउंड फाइनल्स हैं और हर चीज जो है वो बिल्कुल रेडी है और बड़े भरपूर तरीके से वर्ल्ड कप ऑर्गेनाइज किया जा रहा है और बहुत हाई लेवल पे इसको हम कर रहे हैं. इसकी जो ओपनिंग सेरेमनी है वो भी एक इवेंट मैनेजर के जरिए बहुत खूबसूरत तरीके से बनाई गई है. 1.5 घंटे की सेरेमनी है. उसमें सीएम पंजाब मरियम नवाज जो हैं वो चीफ गेस्ट हैं. इसके अलावा जितने मैचेस हैं वो सब एक जो वेन्यू 1 है हमारा, वहाँ से उसको लाइव स्ट्रीम किया जाएगा. वो पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल के ऊपर लाइव उसकी कमेंट्री आएगी. और आपको क्या लगता है कि स्मोक इस दफा क्यों आया है? ये कि वेदर की वजह से था या वैसे आता है? ये हर साल होता है. ये पिछले 2 साल से ये इशू दरपेश है और ये पाकिस्तान, इंडिया सारे मुल्कों में है, सब कॉन्टिनेंट में ये है, क्योंकि वो व्हीकल्स का धुआं फैक्ट्रीज फिर रेजिडेंशियल एरियाज के अंदर बना देते हैं. सिटीज में फैक्ट्रीज हैं, फिर वो ईंटों के भट्टे हैं, फिर वो जो हमारी यहाँ फसलें होती हैं, जब चावल की फसल कटती है तो उसको जलाया जाता है, उसकी वजह से भी ये पोल्यूशन फैलता है. तो ये इंसान ही इसका बाइस है और उसको चाहिए कि वो नेचर जो है उसको कायम रखे और खास तौर पे जो दरख्त हैं वो ज्यादा से ज्यादा लगाए जाएं. और ये क्योंकि बहुत सारी सोसाइटीज बन गई हैं, दरख्त कट गए हैं, तो ये ज़ाहिर है इसका इम्पैक्ट तो आता है क्लाइमेट चेंज पे. और कितनी टीमें आ रही हैं इस दफा वर्ल्ड कप में? क्योंकि इंडिया का भी वेट, अभी हम उसके तरफ भी आते हैं भी थोड़ी देर बाद. 7 टीमें इस वक्त वर्ल्ड कप में हैं और इस वक्त 9 टीमें टोटल जो हैं वो वर्ल्ड में एग्जिस्ट कर रही हैं. न्यूजीलैंड और वेस्ट इंडीज तो एग्जिस्ट नहीं कर रहे क्योंकि न्यूजीलैंड में प्लेयर पूरे नहीं है. वेस्ट इंडीज में उनके जो इश्यूज चल रहे हैं, जैसे नॉर्मल क्रिकेट बोर्ड में भी हैं, वो ब्लाइंड में भी हैं, वो वहां पर भी टीम अभी मौजूद नहीं है. तो 9 कंट्रीज में टीम्स मौजूद हैं, जिसमें से 7 आ रही हैं और इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया जो हैं वो इस वर्ल्ड कप में नहीं है. और इंग्लैंड तो मैं खास तौर पे कहना चाहूंगा कि एक जमाने में सेमीफाइनल की टीम होती थी और सेमीफाइनल तक तो आती थी और इंग्लैंड वो वाहिद टीम थी जो इंडिया के बाद पाकिस्तान को सबसे ज्यादा मैच हराई है. साउथ अफ्रीका से हम एक मैच सिर्फ हारे थे फाइनल में 2006 में, बल्कि नहीं 1998 में. तो उसके अलावा इंग्लैंड में हम जब खेलने गए थे तब भी एक मैच हम इंग्लैंड से हार गए थे. फिर एक वर्ल्ड कप के मैच में भी इंग्लैंड ने हमें हराया. तो इंग्लैंड की अच्छी साइड थी, लेकिन वो दिन ब दिन कमजोर होती जा रही है और वो क्रिकेट 2 किस्म की क्रिकेट इंग्लैंड में लोग खेल रहे हैं. इंटरनेशनल रूल्स को सही प्रॉपर फॉलो भी नहीं कर रहे. कुछ लोग फुटबॉल से खेल रहे हैं और आर्म बॉल फेंकते हैं और जो इंटरनेशनल रूल्स हैं, WBC रूल्स हैं, उसके मुताबिक डोमेस्टिक नहीं खेलते, जिसकी वजह से मुझे लगता है कि क्रिकेट का जो स्टैंडर्ड है वो कम हो रहा है और उसको जरूरत है बढ़ाने की. वो तभी होगा जब आप डोमेस्टिक आपका स्ट्रांग होगा, आप अच्छे कोचेज ट्रेन बुलाएंगे. खासतौर पे इंडिया पाकिस्तान में जो ट्रेन कोचेज हैं इनकी अगर आप खिदमत लेंगे, जैसे ऑस्ट्रेलिया ने ली, ऑस्ट्रेलिया ने 2 दफा पाकिस्तान कोचेज मंगवाए और उनकी टीम अब कदरे बेहतर हो रही है. तो बस ये थोड़े से इश्यूज हैं जो इंग्लिश कंट्रीज को मैनेजमेंट के लिए उनको बेहतर करने की जरूरत है और थोड़ा सा क्रिकेट डेवलपमेंट के ऊपर, गेम डेवलपमेंट के ऊपर, ट्रेनिंग के ऊपर काम करने की जरूरत है ताकि वो भी इंटरनेशनली पार्टिसिपेट. और खास तौर पे जब इंटरनेशनल कोई इवेंट हो रहा हो तो उसमें पार्टिसिपेशन जरूरी होती है. कि वर्ल्ड कप हो रहा है, आपने T20 वर्ल्ड कप जो इंडिया में हुआ था 2022 में, उसमें भी नहीं खेले इंग्लैंड, फिर अभी 2024 में भी आप नहीं खेले, अब बायलैटरल खेल रहे हैं वो भी सिर्फ ऑस्ट्रेलिया के साथ. तो ये थोड़ा सा अच्छा साइन नहीं है. लेकिन बहरहाल इंग्लैंड ने वर्ल्ड इप्सा गेम्स कराई थी और बड़ा अच्छा इवेंट उन्होंने ऑर्गेनाइज किया, उसमें टीमें भी आई और बड़ा अच्छा वहाँ टूर्नामेंट रहा. और पूरे इप्सा वर्ल्ड गेम्स में सबसे ज्यादा जो पॉपुलर गेम थी या सबसे ज्यादा जिसको क्राउड ने देखा वो क्रिकेट थी. तो क्रिकेट लोगों को बहुत जोड़ती है, इसके अंदर बड़ी पोटेंशियल है, क्राउड पुलिंग भी है और दीगर जो सिविल सोसाइटी के कंपोनेंट्स हैं वो भी सब इसमें पार्टिसिपेट करते हैं. थोड़ी सी मैनेजमेंट को ठीक करने की जरूरत है और डोमेस्टिक को ठीक करने की जरूरत है और फिर मैं समझता हूँ कि इंग्लिश टीम्स भी जो हैं वो ब्लाइंड क्रिकेट में एक मकाम बना सकती हैं. आपने ये सुना होगा लेटेस्ट अपडेट है चैंपियंस ट्रॉफी में इंडिया की गवर्नमेंट में इंडिया को नहीं आने दे रहे. ब्लाइंड क्रिकेट में भी ऐसी है या उनका डिफरेंट होता है? ब्लाइंड क्रिकेट में पॉलिटिक्स का
بلائنڈ کرکٹ جو ٹیم ہے اس سے پہلے تو پاکستان آتی رہی ہے انڈیا کی، 2004 میں بھی آئی تھی، پھر اس کے بعد 2011 میں آئی، پھر 2014 میں آئی. یہ جب سے وہاں پر نئی حکومت بنی ہے نریندر مودی کی صاحب کی، اس کے بعد سے یہ چیزیں ہوئی ہیں کہ بلائنڈ کو بھی آپ نے جو ہے نا وہ جیسے 2022 میں پاکستان ٹیم کو ویزاز نہیں دیے گئے اور اس ورلڈ کپ میں ہم پارٹیسپیٹ نہیں کر سکے. سیم سچویشن اس وقت اس ورلڈ کپ میں ہے کہ انڈیا کو وہاں کی اسپورٹس منسٹری نے تو NOC جاری کر دیا ہے پارٹیسپیشن کے لیے، لیکن جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئر ہے وہ پولیٹیکل بیس کے اوپر وہ ان کو نہیں بھیج رہے، اور یہی نارمل کرکٹ میں وہ کرتے ہیں. پاکستان دیکھیں ایک سول سوسائٹی ایک اچھی کی پہچان ہے کہ گیم کو پولیٹکس کے اندر انوالو نہیں کرنا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان 2016 میں 2019 میں 2022 میں T20 یہ جو نارمل کرکٹ کا ہوا ہے اس میں پاکستان کی نارمل ٹیم گئی ہے، مینس ٹیم نے پارٹیسپیٹ کیا ہے. لیکن اب جب پاکستان میں ایونٹ ہوتا ہے وہ کہتے ہیں ہم یہاں نہیں کھیلنا چاہتے، ہم نیوٹرل وینیو پہ کھیلیں گے. تو یہ کھیل کے اندر یہ چیزیں جو ہیں یہ ہارمفل ہیں اور یہ کھیل کے لیے نقصان دہ ہیں، اور اس کے اندر ICC کو بھی اپنا رول پلے کرنا چاہیے. ICC ایک انٹرنیشنل کرکٹ کانفرنس ہے نا، وہ کوئی انڈین کرکٹ کانفرنس تو ہے نہیں. تو ان چیزوں کو تھوڑا سا ہمیں ٹھیک کرنا چاہیے کہ وہ تمام ممبرس کو ایکول اپرچونٹی ہونی چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ کھیلنے کے لیے. پولیٹکس بیچ میں نہیں آنی چاہیے. اگر کوئی سیکورٹی کنسرنز تھے تو وہ تو ختم ہو گئے. اب دیکھیں انگلینڈ کی ٹیم یہاں کھیل کے گئی ہے 2 دفعہ، پھر نیوزی لینڈ کی ٹیم 2 دفعہ آئی، آسٹریلیا کی ٹیم آئی. تو جب سارے ملک آ رہے ہیں تو انڈین ٹیم کو کیا ایشو ہے؟ وہ انڈینس پلیئر سے تو پاکستان میں زیادہ ان کی فین فالوئنگ ہے. یہاں تو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں کوہلی کو، سراج کو. بمراہ ایک آئیڈیل مانا جاتا ہے آج کے دور کا، ایک سب سے بیسٹ فاسٹ بالر ہے، اس کے بہت زیادہ یہاں فین فالوئنگ ہے. تو سب کچھ ہے، لیکن آپ اس کو پولیٹکس کو بیچ میں لے آ کے بس ایسی خامخواہ میں ڈسٹرائے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ چیزیں بہت نقصان دہ ہیں کھیل کے لیے، یہ نہیں ہونی چاہیے. اور بلائنڈ کرکٹ تو خاص طور پہ جن کو بیچاروں کو اپرچونٹیز بہت کم ملتی ہیں، 3 سال بعد 2 سال بعد 4 سال بعد کہیں جا کے ان کا کوئی ورلڈ کپ انٹرنیشنل ایونٹ ہوتا ہے، تو اس میں بھی اگر آپ ان کو روکیں گے، ان کو نہیں بھیجیں گے، اس کو پالیٹکس کو بیچ میں لائیں گے تو ان کے اس سے بہت زیادہ جذبات مجروح ہوتے ہیں. ان کے بیسک رائٹس کی یہ وائلیشن ہے، یہ غلط ہے. یہ یونائیٹڈ نیشن کا چارٹر ہے جو کہ ایکول پارٹیسپیشن ایکول اپرچونٹی کے اوپر بیس کرتا ہے، اور سارے دنیا نے اس کو سائن کر رکھا ہے، جس میں پاکستان بھی ہے، انڈیا بھی ہے، باقی ممالک بھی ہیں. تو ہمیں ان چیزوں کا پاس کرنا چاہیے اور ان کا خیال رکھتے ہوئے ایکول رائٹس کی بنیاد پہ، ایک پراپر پارٹیسپیشن کی بنیاد پہ، ایکول پارٹیسپیشن کی بنیاد پہ ٹیموں کو آپس میں کھیلنا چاہیے، آنا جانا چاہیے. یہ پولیٹکس نہیں ہونی چاہیے اس میں. یہ 15 جو لڑکے آپ نے اب سلیکٹ کیے، ان میں کوئی نئے لڑکے آئے ہیں یا وہی لڑکے دوبارہ آئے ہیں؟ اس کے اندر نئے 1-2 پلیئر ہیں جو فرسٹ ٹائم کھیل رہے ہیں. خاص طور پہ طلحہ اقبال آیا ہے جو B3 پلیئر ہے، بالکل ینگ بچہ ہے، اور وہ اسکول کرکٹ سے اوپر آیا تھا اور وہ ابھی پاکستان ٹیم میں ہے، اور مجھے امید ہے کہ وہ بہت اچھا پرفارم کرے گا. نعمت اللہ بھی نیا ہے، وہ بھی ایک انگلینڈ ٹور میں تھا لیکن ابھی دوبارہ سلیکٹ ہوا ہے، تو وہ بھی بالکل ینگ اور نیا بچہ ہے. تو کافی چینجز ہیں ٹیم میں، اور ہماری ٹیم ویسے بھی اب زیادہ تر نثار اور ظفر کے علاوہ جو ہے وہ ینگ بچوں پر ہی ہے، اس میں سارے ینگ بچے ہی ہیں. اگر کسی نے کھیلنی یہ گیم پاکستان میں یا کہیں بھی دنیا میں اور اپنے کنٹری کو ریپرزینٹ کرنا ہے اور وہ ڈیول نیشنل پہ کھیلنا چاہتے ہیں اپنے کنٹری پاکستان کے لیے، یہ بھی کر سکتے ہیں؟ نہیں، ڈیول نیشنلٹی تو WBCC کے کچھ رولز ہیں کہ کوئی اگر پلیئر کسی دوسرے کنٹری میں جا کے رہتا ہے اور وہاں پہ اس کا اسٹے 3 سال کا یا اس سے اوپر ہوتا ہے تو پھر وہ وہاں کی ٹیم میں کھیل سکتا ہے. ایسے کچھ کیسز بھی ہیں جس میں آسٹریلیا، نیوزی لینڈ کے اور ساؤتھ افریقہ کے کچھ پلیئرز جو ہیں اس طرح سے اپنے ایک ملک کو چھوڑ 2 ملکوں کی طرف سے کھیل رہے ہیں. لیکن اس کے لیے وہی جو کبھی کبھی کوئی اسپیشل کیس بھی آتا ہے ہمارے پاس، جو ایگزیکٹو کمیٹی ورلڈ بلائنڈ کرکٹ کونسل کی ہے. جیسے پیچھے ابھی ایک نیوزی لینڈ کا پلیئر تھا اور ساؤتھ افریقہ میں ہم کو جانا تھا، تو وہ آسٹریلیا کا بیسیکلی پلیئر تھا لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی اب یہ یہاں شفٹ ہو گیا ہے، تو ہم نے اس کو اسپیشل پرمیشن دے دی تھی کہ آپ کھیلیں. تو اس قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن دونوں طرف ملکوں کی طرف سے کھیلنا جو ہے وہ الاؤ نہیں کرتے. اگر آپ نے انگلینڈ کے لیے نہیں کھیلا، اگر آپ پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے، آپ پاکستان کے لیے کھیل سکتے ہیں؟ ہاں بالکل، آپ کھیل سکتے ہیں. اگر آپ برٹش بورن ہے اور آپ کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے، آپ ایسے کر سکتے ہیں اگر کسی نے ایسے کرنا ہو. لیکن یہ کیس ٹو کیس ہوتا ہے نا. اب یہ تو ایک ایسی چیز ہے جو ڈسکس کی جائے گی، رول دیکھے جائیں گے. لیکن یہ کہ جب میٹنگ ایگزیکٹو کو بلائی جاتی ہے اس کے اندر اس قسم کے کیسز کو ڈسکس کیا جاتا ہے.
अब आपके पास स्पॉन्सर भी आ गए हैं, ये मैंने एक नया स्पॉन्सर देखा था आपके सोशल मीडिया पे, काफी अच्छा, वो भी आपको स्पॉन्सर कर रहे हैं। अपने स्पॉन्सर्स के बारे में बताएं। हाँ, हमारे इस दफा वर्ल्ड कप में काफी स्पॉन्सर्स हैं और इसमें खासतौर पे टाइटल स्पॉन्सर हमारा गवर्नमेंट ऑफ पंजाब है। इसके अलावा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड सपोर्ट कर रहा है, अच्छी खासी 50% अमाउंट जो है वर्ल्ड कप की वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कर रहा है। इसके अलावा इंटरलूब है जो कि पाकिस्तान ब्लाइंड क्रिकेट टीम का काफी अरसे से ऑफिशियल स्पॉन्सर है। फिर हमारे पास कुछ एक पाकिस्तान पेट्रोलियम है, वो को स्पॉन्सर हैं। फिर कुछ एसोसिएट स्पॉन्सर्स हैं हमारे साथ, जिसमें पार्को है और यूबीएल है। फिर कुछ ऑफिशियल पार्टनर्स हैं जिसमें चीजिएस्ट है, पाकिस्तान स्टेट ऑयल है। इसके अलावा तो काफी इस दफा स्पॉन्सर्स हैं और एक क्रिक लैब है जो कि हमारा टेक पार्टनर है। तो इस दफा काफी स्पॉन्सर्स हैं और बहुत अच्छे तरीके से हम इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर भी इस दफा हमने खास काम किया हुआ है और एक बाकायदा कंपनी हायर की हुई है क्रिक लैब जो कि इसको सोशल मीडिया के ऊपर बूस्ट कर रही है। और ये सिलेक्शन पैनल का जरा बताएं कि प्लेयर्स को आपने कैसे सिलेक्ट किया था। सबसे पहली जो चीज है वो हमारा, क्योंकि डोमेस्टिक इस वक्त पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा स्ट्रांग है और हमारे पाकिस्तान में कोई 7 से 8 नेशनल लेवल के टूर्नामेंट हर साल होते हैं, तो लड़के मुसलसल बिजी रहते हैं खेल में। तो उसमें से जो अच्छे लड़के परफॉर्म करते हैं उनको हम शॉर्टलिस्ट करते हैं। फिर हमारी एक नेशनल सिलेक्शन कमेटी है जिसमें मोहम्मद जमील हैं जो पुराने एक्स कैप्टन भी हैं, हेड कोच हैं इस वक्त। मसूद जान है जो एक्स कैप्टन थे पाकिस्तान के, 262 का उनका हाईएस्ट रिकॉर्ड भी था वनडे में। फिर इसके अलावा जो है वो ताहिर महमूद भट्ट हैं जो कि ट्रेनर हैं। तो ये 3 लोगों की सिलेक्शन कमेटी है। फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी हम ओपिनियन लेते हैं जब सिलेक्शन करने लगते हैं। तो प्रॉपर एक सिस्टम है सिलेक्शन का और उसको फॉलो किया जाता है। ये अच्छा है कि काफी एक सिस्टम है। आप जो से अब इंग्लैंड नहीं आई या इंडिया अगर ना आए, आप उनको क्या मशवरा देंगे, उनकी बोर्ड को या गवर्नमेंट को, एज अ नाइस जेस्टर, अच्छा सा मशवरा आप उनको क्या देंगे इन द फ्यूचर? देखिए, बात ये है कि ये तो वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल में ये मामला डिस्कस करना पड़ेगा कि ये जो इंडिया पाकिस्तान के इश्यूज हैं ये एक सेपरेट इशू है, ये पॉलिटिकल इसको बनाया गया है। इसके लिए हम ये तजवीज करेंगे इस दफा कि भाई अगर ये गवर्नमेंट एक दूसरे के मुल्क में अलाउ नहीं करती तो फिर हम दोनों ममालिक जो हैं जब भी कोई इंटरनेशनल इवेंट करेंगे उसको हम न्यूट्रल वेन्यू पे करेंगे। इंडिया ने भी करना है, जैसे अभी विमेन का वर्ल्ड कप इंडिया होस्ट करने के बारे में सोच रहा है कि 2025 में विमेन ब्लाइंड क्रिकेट वर्ल्ड कप किया जाए। तो वो इन हालात में और इस चीज को देखते हुए तो इंडिया में अब नहीं हो सकता और वो वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल के इजलास में हम फैसला करेंगे कि उसको न्यूट्रल वेन्यू पे किया जाए ताकि उसमें पाकिस्तान भी पार्टिसिपेट कर सके। इसके अलावा इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया का मैं पहले कह चुका हूं कि उनको थोड़ा सा डोमेस्टिक स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है, ट्रेनिंग की जरूरत है और वो फोकस जो है वो इंटरनेशनल इवेंट्स के ऊपर उनको रखना चाहिए, सिर्फ बजाय इसके कि आप सिर्फ बायलैटरल सीरीज खेलें। और इसके ऊपर भी कोई लॉ हम बनाएंगे, इसके ऊपर हम डिस्कस भी करेंगे कि जो इंटरनेशनल होते हैं जैसे वर्ल्ड कप्स हैं या T20 का है या वर्ल्ड ओडीआई का है, तो उसमें ये जो भी WBCC के मेंबर कंट्रीज हैं इनका खेलना मस्ट होगा। तो इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे जो हमारा, क्योंकि वर्ल्ड ब्लाइंड क्रिकेट काउंसिल का 26th एनुअल जनरल मीटिंग हो रही है 2 दिसंबर को पाकिस्तान में, तो इसके अंदर ये काफी चीजें हम डिस्कस करेंगे और उसके बाद कोई लाहे अमल तय किया जाएगा और उसको फिर ऐलान किया जाएगा। आपको लगता है कि पाकिस्तान इस दफा फिर जीतेगा वर्ल्ड कप? क्योंकि काफी स्ट्रॉन्ग लास्ट इंडिया वाला ने जीता था क्योंकि आपको पासपोर्ट नहीं मिले थे इंडिया जाने के लिए। आपको लगता है कि आप जीतेंगे इस दफा पाकिस्तान वर्ल्ड कप? बिल्कुल, पाकिस्तान ने बहुत पिछले 3 साल से, हम जब इंडिया का वर्ल्ड कप था 2022 वाला, तो उसके लिए हमने पीछे 1.5 साल तैयारी की थी। तो जब आप तैयारी करते हैं तो टीम आपकी बहुत बैलेंस्ड ही, आपने देखा कि उसी दौरान फिर जब हम बांग्लादेश में एक ट्राई नेशन हुई वो भी पाकिस्तान जीता, फिर दुबई में एक ट्राई नेशन हुई वो भी पाकिस्तान जीता, फिर वर्ल्ड गेम्स हुई इप्सा वर्ल्ड गेम्स, तो वहां भी पाकिस्तान ने गोल्ड मेडल लिया। तो पाकिस्तान की टीम इस वक्त फुल फॉर्म में है, पोटेंशियल में है और मुझे उम्मीद है कि उनको इस दफा वर्ल्ड कप जीतना चाहिए और इंडिया आए तब भी जीतना चाहिए और इंडिया नहीं आए तब भी जीतना चाहिए। मेरा ख्याल है कि हॉट फेवरेट तो है इस वक्त पाकिस्तान की टीम। ये हो रहा है लाहौर और मुल्तान में, जरा थोड़ा सा बताएं स्केड्यूल का कि कौन सी ग्रुप्स हैं, कौन कौन से खेल रहे हैं टीमें? इसमें सिंगल लीग पे ही होता है, ग्रुप्स तो हम नहीं बनाते। अच्छा। हर टीम एक दूसरे से मैच खेलती है
اور یہ 23 تاریخ سے لے کے 27 تک لاہور میں ہوگا، جس میں 15 میچز کھیلے جانے ہیں، اور پھر یہ 28 کو ملتان چلی جائیں گی ٹیمز، جہاں پہ 29 اور 30 تاریخ کو 2 دن جو ہے لیگ کے باقی میچز کھیلے جائیں گے، یعنی ٹوٹل 9 میچ ملتان میں ہونے ہیں، جس میں پھر 2 سیمی فائنل یکم کو ہوں گے، اور 3 دسمبر جو ورلڈ ڈسیبل ڈے ہے اس کے اوپر اس ورلڈ کپ کا فائنل ہوگا۔ یہ بڑا اچھا آپ نے کیا کہ ورلڈ ڈسیبلٹی ڈے پہ آپ فائنل کرا رہے ہیں، کیونکہ کافی لوگ کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ ڈسیبلٹی کیا ہے، اور آپ ذرا ان کو بھی بتائیں کہ کیوں آپ کرا رہے ہیں فائنل ورلڈ ڈسیبلٹی ڈے پہ۔ اصل میں جو 3 دسمبر ہے، 3 دسمبر یہ پوری دنیا میں ورلڈ ڈسیبلٹی ڈے منایا جاتا ہے، اور یہ اسی لیے منایا جاتا ہے کہ بھئی جو بھی ان کے ایشوز ہیں، پرابلمز ہیں، ان کی ایجوکیشن ہے، ریہیبلیٹیشن ہے، ان کی سوسائٹی میں انٹریکشن ہے، اس سے بڑھتی ہے اور لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے۔ اور میں نے تو خاص طور پہ یہ پلان اس لیے کیا تھا کہ یہ ورلڈ ڈسیبل ڈے کے اوپر ہو، تاکہ پوری دنیا میں، کیونکہ کرکٹ کو بہت زیادہ ہائپ ملتی ہے میڈیا میں اور سوشل میڈیا میں، تو ایک اچھا پیغام ٹورڈز ڈسیبلٹی جائے کہ بھائی ڈسیبل لوگ جو ان کے اندر بہت پوٹینشیل ہے، بہت اگر ان کو آپ اپرچونٹیز دیں گے، موقع دیں گے، تو وہ بہت اچھے طریقے سے چیزوں کو پرفارم کرتے ہیں، چاہے وہ کھیل ہو، چاہے ایجوکیشن کا میدان ہو، چاہے پروفیشنل لائف ہو، یا آپ کا کوئی بھی پروفیشن ہے، جابز ہیں، تو جہاں جہاں آپ کے جو ڈسیبل لوگ ہیں وہ بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں اور بہت ڈیڈیکیشن کے ساتھ اپنی جاب کرتے ہیں، اور اپنے جو ان کے اوپر ذمہ داریاں ڈالی جاتی ہیں ان کو نبھاتے ہیں۔ اب تو بلائنڈ سپورٹس کافی بڑا ہو گیا، جب میں نے شروع کی تھی اس ٹائم کرکٹ اتنی نہیں تھی، لیکن اب زیادہ سپورٹس آ گئی، لیکن ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ پالیٹکس کو ایک سائڈ پہ رکھنا چاہیے، سپورٹس کو ایک سائڈ پہ رکھنا چاہیے۔ اب مجھے نہیں پتا تھا کہ بلائنڈ سپورٹس میں بھی پالیٹکس ہوتی ہے۔ بس یہ بہت سیٹ بیک ہے، بدقسمتی کی بات ہے، اور یہ چیزیں بالکل افورڈ نہیں کی جا سکتی۔ نارمل سپورٹس میں بھی یہ نہیں ہونی چاہیے۔ سپورٹس تو پیس کے لیے ہوتا ہے، یہ آپ اپنے ملک کے ایمبیسڈر ہوتے ہیں، اور اس سے دونوں ممالک جو جہاں جہاں کھیلا جا رہا ہے پوری دنیا کے لوگ ایک دوسرے سے قریب آتے ہیں، تو یہ تو اس میں تو پولیٹکس بالکل سمجھیے آپ کی ایک کرائم ہے، یہ بہت غلط ہے۔ اور اب آگے جا کے آپ کیا سوچ رہے ہیں کرنے کے لیے؟ انشاءاللہ فائنل کے بعد بھی آپ کے ساتھ کریں گے انٹرویو کہ کیسا گیا آپ کا یہ ٹورنامنٹ۔ اب آگے جا کے کیا ہوئیں گے کہ یہ 20 اوور کا ورلڈ کپ ہے اس دفعہ، اور 50 اوور کا بھی ہوتا ہے؟ جی ہاں، یہ 4th T20 بلائنڈ کرکٹ ورلڈ کپ ہے اور 4th ایڈیشن ہے اس کا، اور اس کے بعد ظاہر ہے ہمارے کچھ اور جیسے ویمن کرکٹ کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں، اور آسٹریلیا سے بھی ہماری بات چیت چل رہی ہے، وہ بھی اپنے یہاں ایک ویمن بلائنڈ کرکٹ سیریز بائیلیٹرل پاکستان آسٹریلیا کی کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ ہماری نیگوسیشنز ہو رہی ہیں، اور پھر ایک ویمن کا نیشنل ٹورنامنٹ بھی ہے جو ہم نے فروری میں کرانا ہے۔ پھر اس کے علاوہ ہمارا اپنا ایک ون ڈے کا ٹورنامنٹ ہے وہ کرانا ہے، پھر ایک گریڈ 1 گریڈ 2 ایک ہمارا نیشنل ٹورنامنٹ جو کہ پرائم ٹورنامنٹ ہوتا ہے سب سے بڑا، اس میں 8 دونوں گریڈ 2 میں اور 8 گریڈ 1 میں ٹیمیں کھیلتی ہیں، وہ ابھی باقی ہے۔ تو ہمارا بھی ڈومیسٹک سیزن کافی باقی ہے، جو کہ پھر اور کچھ ہمارے کلب جو ہیں وہ اپنا ریجنلی چیزیں کرتے ہیں، تو ابھی کافی کرکٹ باقی ہے، سیزن باقی ہے۔ ایک آپ اچھی سی ایڈوائس دیں کوئی بھی جو سپورٹس ابھی شروع نہیں کی اور وہ اس ورلڈ کپ کو دیکھ کے وہ کیا ایڈمائر کریں گے؟ دیکھیں اسپورٹس جو ہے نا وہ ایک نارمل بندے کے لیے، پیپل کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ آپ نے وہ مقولہ سنا ہوگا کہ صحت مند جسم اور فزیکل فٹنس اگر جہاں پر ہے تو وہاں پہ گراؤنڈ، جس ملک میں گراؤنڈ آباد ہوتے ہیں یا جس ملک کے گراؤنڈ بزی ہوتے ہیں وہاں ہاسپٹل جو ہے وہ غیر آباد ہوتے ہیں یا وہاں ہاسپٹل بزی نہیں ہوتے۔ تو یہ ایک نارمل زندگی کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ اسپورٹس کریں، اور جو خاص طور پہ ڈسیبلٹی ہے ان کے لیے تو اسپورٹس بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اس سے ان کو بہت زیادہ ایک تو اپرچونٹی ملتی ہے باہر جانے کی، گراؤنڈ میں جانے کی، ایکسپوجر ہوتا ہے، ایک دوسرے سے انٹریکشن بڑھتا ہے۔ دوسری چیز فزیکلی مینٹلی اس کے اندر بہت گروتھ ہوتی ہے، بہت آپ ایکٹیو محسوس کرتے ہیں، اور مطلب ہم جب گراؤنڈ جاتے ہیں ایز اے آرگنائزر تو ہمیں ایسا لگتا ہے جیسے ہم ینگ ہو گئے اور ہمیں بھی کھیلنا چاہیے، ہم اب یہاں پہ ویٹرن کا ٹورنامنٹ کرائیں اور ہمیں بھی کھیلنا چاہیے، شوز پہن کے کٹ پہن کے فوراً ہم گراؤنڈ میں جائیں۔ تو گراؤنڈ کی ایک اپنی لائف ہے، اور وہ یہ ڈسیبلٹی کے لیے، ڈسیبل بچوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے یہ تو انتہائی امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس کے اوپر کبھی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے۔ اس کی جتنے زیادہ سے زیادہ ہم ایونٹ کر سکیں، ان کو مواقع دیں، یہ ہمیں کرنا چاہیے۔